अज़ीज़ तलबा व तालबात और मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, हमारे यूट्यूब चैनल लैच ऑन टू नॉलेज बाय SAHS में खुशामदीद। हमारा आज का सब्जेक्ट है क्रोमोपैथी विद सामी और टॉपिक हमारा हस्ब मामूल ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज़ थ्रू कलर थेरेपी चल रहा है। क्रोमोपैथिक तरीक़ा इलाज पर गुज़िश्ता लेक्चरों में हमने अमराज का क्रोमोपैथिक इलाज बयान करना शुरू किया था, जिसका सिलसिला तसलसल के साथ जारी है। आज हम इस सिलसिले को मज़ीद कुछ नई बीमारियों और उनके इलाज के साथ आगे बढ़ाएंगे। तो आज हम जिन बीमारियों का जिक्र करेंगे वो ये हैं। बहरापन। अगर ये मर्ज़ पैदाइशी ना हो तो बहुत आसानी से ठीक हो जाता है। ये मर्ज़ बार बार नज़ला ज़ुकाम के हमले से या किसी बुखार की वजह से या कोनीन की ज़्यादती की वजह से और आतिशिक और चेचक की वजह से लाहक होता है। इस मर्ज़ में नारंगी रंग की बोतल का पानी 1-1 औंस सुबह शाम पिलाएं और तेल कान में डालें। उसके बाद है नकाहत। किसी हार्ड मर्ज़ में यानी एक्यूट बीमारी के अंदर, यानी जैसे टाइफाइड, नमूनिया वगैरह के बाद सेहत की मुकम्मल बहाली तक जिसम में कई नमकियात की कमी रहती है और जब तक सेहत बहाल ना हो जाए, इस मर्ज़ के दोबारा हमले या किसी दूसरे मर्ज़ के लाहक होने का ख़दशा होता है। इसलिए इस मर्ज़ में नीले रंग की बोतल में तैयार करदा पानी या शुगर ऑफ मिल्क की गोलियाँ सुबह दोपहर शाम दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करवाना बेहतर रहता है। हिज़ियान। ये मर्ज़ अमूमन दिमाग या उसके पर्दे के वर्म के बाइस होता है, जिसकी वजह से आसाब पर असर पड़ता है और सूजिश और वर्म पैदा हो जाता है। बाद औक़ात नशे की वजह से भी ये कैफियत पैदा हो जाती है। इस मर्ज़ में शदीद बुखार हो जाता है, चेहरा और आँखें सुर्ख हो जाती हैं, रोशनी बुरी लगती है, कभी कभी क़ै की कैफियत भी पैदा हो जाती है। मरीज़ औल फौल बातें करने लगता है। इस मर्ज़ में सब्ज़ रंग की बोतल में तैयार करदा पानी 1-1 औंस सुबह दोपहर शाम दिन में 3 मरतबा दें। शिद्दत की सूरत में 2-2 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएँ। तोहम। इस मर्ज़ में इंसान मुख्तलिफ़ किस्म के वहमों का शिकार हो जाता है, यानी जहन में झूठे ख़यालात बैठ जाते हैं। इसमें बहुत सी नफ्सियाती अलामात मिलती हैं, मसलन पागलपन, परागंदा ज़हनी, बकवास, जुनून की किस्म, जुनून, बुढ़ापे का खौफ, अफसरदगी वगैरह। इस बीमारी में नीले रंग की बोतल में तैयार करदा पानी 1-1 औंस सुबह दोपहर शाम पीने के लिए दें। कोशिश करें कि कमरे में हर चीज़ नीले रंग की हो, बल्ब भी अगर नीला हो तो बेहतर है। डेंगू बुखार। इसको उर्दू में लाल बुखार, हड्डी तोड़ बुखार और लंगड़ा बुखार के नाम से भी याद किया जाता है। ये मशरिक़ वस्ता की बीमारी है जो एक मखसूस किस्म के मच्छर के काटने की वजह से होती है। अभी पिछले दिनों कराची में इसका बहुत ज़ोर चला था, बल्कि आजकल भी चल रहा है। इसमें हड्डियों में दर्द, बुखार और जिल्द पर फुंसियाँ निकल आती हैं। सुर्ख बोतल का पानी 1-1 औंस सुबह दोपहर शाम पिलाएं और शुगर ऑफ मिल्क की गोलियां भी इस्तेमाल करवाएं। ज़ियाबेतिस यानी शुगर। इस बीमारी की 2 मशहूर अक़साम हैं, एक को काज़िब और दूसरे को शकरी कहते हैं। इस बीमारी में मरीज़ दिन ब दिन कमज़ोर होता जाता है। इस मर्ज़ का हकीकी सबब सोडियम फास्फेट की कमी है। जागने वालों और दिमागी काम करने वालों को ये मर्ज़ ज़्यादा लाहक होता है, क्योंकि गुर्दा और दिमाग का ख़ास ताल्लुक़ है। इसलिए मुतज़क्किरा अशख़ास ज़्यादा मुतासिर होते हैं। पेशाब में शक्कर खारिज होने लगती है, मुँह खुश्क हो जाता है, प्यास ज़्यादा और कभी कम हो जाती है। जिगर की ख़राबी, कसरत मजामियत और ज़्यादा बैठने से भी ये बीमारी हो जाती है। नारंगी रंग की रोशनी रीढ़ की हड्डी पर दिन में 2 मरतबा 15-15 मिनट डालें और इस मकाम पर तेल भी सुबह शाम लगाएं और पानी भी 1-1 औंस दिन में 3 मरतबा पिलाएं। इसहाल, डायरिया। ये मर्ज़ हज़म करने वाली रतूबतों में मौसम की अचानक तब्दीली से, बदहज़मी से, जुल्लाब आवर अदविया के इस्तेमाल से, खराश कुनंदा अग़ज़िया और कच्चे फल और सब्ज़ियों के इस्तेमाल से होता है। इस मर्ज़ में दस्तों के साथ साथ मरोड़ की शिकायत भी हो जाती है। इस मर्ज़ में नारंगी रंग की बोतल में तैयार करदा पानी दिन में 3 मरतबा 1-1 औंस पिलाएं। खुन्नाक। ये मर्ज़ पोटाशियम क्लोराइड की कमी की वजह से होता है, जिसकी वजह से फाइब्राइन तहलील होकर हवा की नाली के ऊपर के हिस्से की गशाए मखाती के ज़रिए खारिज होती है
اور آہستہ آہستہ جم کر سختی اختیار کر لیتی ہے۔ اس عمل کے دوران عضوی اور غیر عضوی مادوں کے فعل میں بھی خلل واقع ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات چربی، البومن، شکر اور دیگر نمکیات اکٹھے ہو کر حلق کے اندر سخت پردہ سا بنا دیتے ہیں، جس سے تنفس میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ عارضہ گلے کی سوزش اور بخار سے شروع ہوتا ہے۔ مریض کو نیلے رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی 1 اونس صبح دوپہر شام پلائیں، اور مقام نمبر 4، 13 اور 44 پر صبح و شام نیلے رنگ کی بوتل کا تیل لگائیں۔ خواب۔ کبھی کبھی اچھا یا برا خواب نظر آ جائے تو یہ کوئی بیماری نہیں ہے، لیکن بعض لوگ مستقل خوفناک خواب دیکھتے ہیں یا خود کو خلاؤں میں اڑتا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ یہ مرض ہے۔ اس کے علاج کے لیے سفید رنگ کی بوتل کا تیار کردہ پانی دن میں 2 مرتبہ استعمال کروائیں۔ استسقاء۔ اس مرض میں بدن کے نسائج میں پانی بھر جاتا ہے۔ یہ مرض کیلشیم فاسفیٹ اور سوڈیم کلورائڈ کی آب خون میں کمی سے واقع ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پانی اور البومن جسم میں جاتا ہے۔ دل، جگر اور گردے کے امراض میں خاص طور پر یہ مرض لاحق ہوتا ہے۔ سارے جسم میں ورم آ جاتا ہے۔ سوجن والی جگہ پر انگلی سے 1 لمحے کے لیے بھی دباؤ ڈالا جائے تو گڑھا پڑ جاتا ہے، جو تھوڑے سے وقفے کے بعد بھر جاتا ہے۔ جلد صاف اور چمکدار دکھائی دیتی ہے۔ مریض کو سفید رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی 1 اونس صبح دوپہر شام استعمال کرائیں۔ پیچش۔ مرغن کھانوں سے، ٹھنڈ لگنے سے، یکدم پسینہ رکنے سے یا نمناک جگہ پر رہنے سے یہ مرض لاحق ہوتا ہے۔ بچوں کو دانت نکالنے یا پیٹ میں کیڑے ہوں تو بھی یہ مرض ہو جاتا ہے۔ پانی کی پیاس بڑھ جاتی ہے، پیٹ میں مروڑ سے درد اٹھتا ہے، اجابت کم مقدار میں آؤں یا خون آمیز ہوتی ہے۔ مریض کو نارنجی رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی 1 اونس صبح دوپہر شام دیں، انشاءاللہ تعالیٰ جادو کی طرح آرام آئے گا۔ عسر الطمس۔ یہ خواتین کی بیماری ہے۔ اس مرض میں حیض انتہائی درد کے ساتھ آتا ہے۔ خون کا رنگ چمکدار اور سرخ ہوتا ہے، نبض تیز چلتی ہے اور غیر ہضم شدہ غذا کی قے ہو جاتی ہے۔ ننگے پاؤں پھرنے سے، برف کے استعمال سے اور سرد اشیاء سے نقصان ہوتا ہے۔ نارنجی رنگ کی بوتل کا پانی وقفے وقفے سے دیں اور مقام نمبر 28 پر نارنجی رنگ کے تیل کی مالش ضرور کریں۔ بدہضمی۔ اس کی 2 قسمیں ہیں۔ ہاتھ بدہضمی فوری طور پر غذا کی بے قاعدگی سے لاحق ہوتی ہے اور جلد قابل علاج ہے، اور دوسرے مزمن بدہضمی ثقیل غذا، دماغی محنت، شب بیداری اور عصبی کمزوری کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس کے علاج میں تھوڑا وقت لگتا ہے۔ اس میں ڈکار کا آنا، منہ کا مزہ کڑوا ہونا، ترش مادے معدے سے حلق کو آئیں، سر میں درد اور کھانے کی خواہش بالکل نہ ہو، یہ خاص علامات ہیں۔ معدے میں کھانا کھانے کے بعد ہلجل محسوس ہوتی ہے، انتڑیوں میں ہوا بھری رہتی ہے اور عموماً قبض کی شکایت بھی ہوتی ہے۔ نارنجی رنگ کی بوتل کا تیار کردہ پانی 1 اونس صبح دوپہر شام استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ فاقہ ہوگا۔ گلے کی سوزش۔ اس بیماری میں کوئی چیز نگلنے میں مشکل ہوتی ہے۔ سفید رنگ کی بوتل میں تیار کردہ پانی اگر 1 اونس صبح دوپہر شام پلائیں اور سفید رنگ کی بوتل میں تیار کردہ تیل گلے پہ مالش کریں تو اس مرض سے نجات فوری مل جائے گی۔ عسر البول۔ اس مرض میں پیشاب تکلیف اور درد کے ساتھ آتا ہے۔ یہ مرض سوزش گردہ، چوٹ، زیادتی محرکات پتھری، سردی لگنے اور بواسیر کے خون کے بند ہو جانے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ خواتین میں حیض بند ہو جانے سے بھی یہ شکایت ہو سکتی ہے۔ پیشاب کرنے کے لیے زور لگانا پڑتا ہے۔ سرخ بوتل کا تیل مقام نمبر 23 پر لگائیں اور سرخ بوتل میں تیار کردہ پانی صبح دوپہر شام 1 اونس پلا دیں۔ میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ زندگی رہی تو اگلے لیکچر میں مزید بیماریاں اور ان کا علاج ڈسکس کریں گے۔ تب تک اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔